عبود حقیقی کا ہوگا ایک روز کرم انشاءاللہ معبود حقیقی کا ہوگا ایک روز کرم انشاءاللہ اور جھومت گاتے جائیں گے اور جھومت گاتے جائیں گے ہم سوئے اگر میں چاہتا ہوں کہ اپنی سفر کو آگے بڑھاؤں اور پھر ایک شاعر تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہوں وہ آپ کے دیار کا ہی بچہ ہے ماشاءاللہ آئیے اڑھی کو اڑھی دل پہ دستک دینے کی اس وقت کوشش کر رہا ہوں پھر انشاءاللہ اس کے بعد بیت الاقوام شاعر تک پہنچنے کی جسارت کروں گا لیکن ان سے قبل میں صرف پانچ منٹ کا وقت دینا چاہتا ہوں آپ کا دیار کا چمکتا ہوا لال گلفا دانی صاحب سے اس وقت میں گزارش کر رہا ہوں کہ اب بائک پر تشریف لائیں اپنے خوبصورت سے کلام سے ہم سامعین کو نوازیں اس شعر کے ساتھ استقبال ہے کہ سنبھلتا نہیں ہے ہمارا سنبھالے سنبھلتا نہیں ہے ہمارا سنبھالے ارے تمہارے علاقہ تمہارے ہمارے آئیے بائک پر گلفا بلانے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اسٹیج پر تشریف فرما جی شعراء اعظم اور ناظم مشاعرہ کاظمی صاحب جی پڑھی کنوینر مشاعرہ سنور صاحب میں مستو کے حوالے سے چار شعر پیش کرنا چاہتا ہوں بھائی سنور جی شرکت چاہتا ہوں تمام لوگوں شرکت چاہتا ہوں جی پڑھی ماشاءاللہ کام جتنے کام جتنے تس چھوڑ آیا آئے ہاں کیا بات ہے کیا لچا کیا آواز ہے پڑھئے بلکل دل کھول کر کے پڑھ دیجئے کام جتنے تھے چھوڑ آیا ہوں کام جتنے تھے چھوڑ آیا ہوں ارے سب ترانے میں ساتھ لایا ہوں کیا بات ہے سب ترانے میں ساتھ لایا ہوں جی پڑھئے ارشاد ہو یہ خوشبو لائے پھول لائے کیا بات جڑے یہ خوشبو لائے پھول لائے زندگی کے اصول لائے کیا بات سبحان اللہ سبحان اللہ تمام لوگ شکر شکر جی بہت شکریہ کہ خوشبو لائے ہیں پھول لائے ہیں زندگی کے اصول لائے ہیں آج تک آج تک آج تک تو کوئی بھی نہیں لائے آج تک کوئی بھی نہیں لائے ارے جو خدا جو خدا کے رسول لائے خوشبو لائے ہیں پھول لائے ہیں اور چار شعر ابھی آپ نے آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ فرانس میں ایک ٹیچر نے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شان اکبر مستخی کی تھی ان کے حوالے سے چار شعر جی پڑھئے اس طرح نقشہ بھی کار ڈالیں گے
क्या बात है, वाह वाह, जितने गुस्ताखे रसूल हैं उनको ज़हन में क्या हो मेरा शेर जी, बड़ी आपका मैं एक आवाज खींच रहा कि सारा नक्शा भी गाल डाल, अरे सारा नक्शा भी गाल डाल के दोनों बाजू उखाड़ डालेंगे, अरे दोनों बाजू उखाड़ डालेंगे, जो इहानत जो इहानत जो इहानत करेगा पाके। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या कह दिया, वाह माशाल्लाह, उसको हम जिंदा गार डालेंगे, सारा नक्शा बिगाड़ डालेंगे। बहुत शुक्रिया जी। और चार शेर कौमी यकजहती के हवाले के लिए मुशायरा सजाया गया जी, पढ़िए माशाल्लाह। के अब चराग मुहिब जलाना है, हमारे माँ बहने भी हैं और हमारे यहाँ हिंदू भाई भी होंगे, मुस्लिम भाई भी हैं सारे, मैं सब के हवाले से पेश करता हूँ, बताओ खास मुलाजा फरमाए। इरशाद कि अब चराग मुहिब जलाना और नफरतों को भी अब मिटाना है, और नफरतों को भी अब मिटाना है, जिनके हाथों से तिरंगा न संभाला जाए, क्या कह दिया, वाह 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 वाह। नाम लेने नहीं लेना चाहता पर ले लेता हूँ मैं, आरएसएस जी जी जी, ये शेर पेश करता हूँ और तमाम लोगों को शिरकत करता हूँ, शरीक करता हूँ, तो खास मुलाजा फरमाए जी, पढ़िए माशाल्लाह। के जिनके हाथों से तिरंगा न संभाला जाए, जिनके हाथों से तिरंगा न संभाला जाए, क्या बात, जिनके ऐसे को संसद से निकाला जाए, और पूरे के तौर ये शेर खास मुलाजा फरमाए। इरशाद फरमाए, देश को एक बात बतानी है मुझे, अपने इस देश को एक बात बतानी है मुझे, अपने इस देश को एक बात बतानी है मुझे, अपने इस देश को एक बात बतानी है मुझे, आस्तीनों में कोई सांप न पाया जाए, आस्तीनों में कोई सांप न पाया जाए। और आखिरी चाशे की पढ़ी पढ़ी शादो शादो कि सर पे ये झूठ की दस्तार रहेगी कब तक, सुभान अल्लाह माशाल्लाह, तवज्जो चाहता हूँ, शिरकत चाहता हूँ जी, पढ़िए माशाल्लाह। कि सर पे ये झूठ की दस्तार रहेगी कब तक, ये बता रेत की दीवार रहेगी कब तक, सर पे ये झूठ की दस्तार रहेगी कब तक, ये बता रेत की दीवार रहेगी कब तक, हमने फिर
हमने फिर तो शादात को मिटते देखा, हमने फिर तो शादात को मिटते देखा, देखते हैं तेरी सरकार रहेगी कब तक रहेगी कब तक सर पे ये झूठी दस्ता, रहेगी कब तक ये बता रेत की दीवार, रहेगी कब तक। चार शेर पढ़िए पढ़िए बतौर खास मुलाजा फरमा लें जी। इरशाद इरशाद आखिरी चार शेर नाती पाती जी पढ़िए। माशाल्लाह हम नबी वाले आल वाले हैं, नबी वाले आल वाले हैं, क्या कह दिया, वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हम नबी वाले आल वाले हैं, अरे हम नबी वाले आल वाले हैं, खूबसूरत ख्याल खूबसूरत ख्याल वाले हैं, जो आज़ान सुन के जाएंगे मस्जिद बिलाल वाले हैं, हम नबी वाले आल वाले हैं, खूबसूरत ख्याल वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम।